हज़रत अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अहमद राना। मैं मुखातब हूँ महाराष्ट्र के काज़ी महाराष्ट्र मुफ्ती अलाउद्दीन साहब से, और मैं उनके इदारे में ही बैठा हुआ हूँ। 20 मार्च 2020 को हज़रत मेरे साथ में जो वफ़द प्रधानमंत्री जनाब नरेंद्र मोदी साहब के साथ मिलने के लिए गया था, उसमें खुसूसी तरीके से आप भी तशरीफ़ फरमा थे। चूँकि उस वक़्त जो बातें हुई थी, हज़रत ने अपने कानों से और अपने आँख से बाज़ाब्ता देखा भी था और सुना भी था कि हमारे वज़ीर आज़म देश के हित में क्या बेहतर जानते हैं, क्या सोच रहे हैं और क्या कर रहे हैं। तो आज चूँकि किताब उसी दिन तय हो गया था कि हम एक बेहतरीन उर्दू में किताब लिखेंगे प्रधानमंत्री के ऊपर, चूँकि वो किताब लगभग पाए तकमील तक पहुँच चुकी है, सिर्फ हज़रत के तासुर बाकी रह गए थे। तो आज हम चाहते हैं हज़रत, आपने जो वज़ीर आज़म से मुलाकात किया था, तो उस मौके पे आपको उनके रहन सहन, उनका तौर तरीक़ा और उनकी गुफ्तगू आपको कैसी लगी थी, और उनको क्या लगा था कि वो देश के हित में क्या सोच रहे हैं? देखिए डॉक्टर राना साहब, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपके तवस्सुल से और आपकी पार्टी के तहरीक पर मैं हमारी जमात के बहुत ही अजीम आलिम दीन, जिन्हें अबुल यतामा के लक़ब से जानते हैं, हज़रत शेख अबू बकर साहब क़िबला मदज़िल्लहुल आली, बानी व सरबराह मरकज़ अस्सक़ाफ़तुस्सुन्निया, वो साथ में थे। हमारी जमात के मरकज़ से मौलाना शहाबुद्दीन साथ में थे। मोदी जी से जो हमारी मुलाकात थी, वो NRC के मौजू पर जब लोग जगह जगह गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ धरने दे रहे थे, तो हमने, आपने और हमारी वफ़द ने, जमात ने ये सोचा कि क्यों नहीं कि उनसे बराह रास्त मुसलमानों के जो सुलगते मसाइल हैं उस पर गुफ्तगू की जाए। और आपने सब ने मुझे भी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 30 से 35 मिनट बात रखने का मौका मिला। इस दरमियान जो मैंने अपने मुल्क के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी जी को जो समझा, वो ये कि वो काम करने में यकीन रखते हैं और उन्होंने काम किया भी। ऐसा नहीं है कि मुस्तकिल तौर पर किसी के काम को आप बुनियादी तौर पर ख़ारिज नहीं कर सकते हैं, और फ़ी नफ़्से ही कोई भी शख्स अपने आप में बुरा नहीं होता है, उसको नज़रिया, अफ़कार बुरा बना देता है। मैंने जहाँ तक सोचा देखा है कि अब तक जब से बीजेपी सरकार आई है मरकज़ में, उस वक्त से लेकर के अब तक मुस्लिम का पढ़ा लिखा वो तबका आज तक आतंकवाद के नाम पर या मुल्क मुखालिफ प्रोपेगेंडा के नाम पर गिरफ्तार नहीं हुए। बेशक। नीज़ जब कांग्रेस का दौर रहा तो हमने देखा है कि कांग्रेस के ज़माने में हर महीना किसी न किसी खित्ते से, मुल्क के किसी न किसी हिस्से से हमारे वो नौजवान जो इंजीनियरिंग का तालिब इल्म है, मेडिकल का तालिब इल्म है और फाइनल ईयर्स में है, तो ऐसे नौजवान को बाज़ाब्ता मुल्क मुखालिफ तहरीक का इल्ज़ाम रख करके या सिमी जैसी तंजीमों का इल्ज़ाम रख करके उनकी गिरफ़्तारियाँ होती थी। तकरीबन गुजरात से, यूपी से, बिहार से और मुल्क के दिगर तमाम सूबों से, खुसूसन कश्मीर से दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों की तादाद में मुल्क मुखालिफ तहरीक की बुनियाद पर हमारे नौजवान गिरफ़्तार हुए। और वो नौजवान जो आज 20 सालों से जेल के सलाखों में थे, जब बीजेपी सरकार आई तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें बाज़ाब्ता इंसाफ मिला और वो आज बाहर निकले, बाइज़्ज़त बरी किए गए। बहुत बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बात है। बेशक। तो मैं ये समझता हूँ कि मेरे बयान को सियासी तौर पर न लिया जाए, बल्कि फ़िक्री तौर पर और समाजी तौर पर जो मैंने समझा है वो ये समझा है कि कुछ ऐसे मसाइल हैं जो कांग्रेस को करना चाहिए था, जो कांग्रेस ने नहीं किया, वो आज बीजेपी सरकार ने मोदी की सरबराही में, नरेंद्र मोदी जी के सरपरस्ती में वो काम किए जा रहे हैं।
تو میں ان کے تمام اچھے کاموں کا جو مسلمانوں کے ہت میں کیے جا رہے ہیں میں مبارکباد دینا چاہوں گا ان کو، اور اس بات کے لیے بھی آپ کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ ایک آپ ملک کے ذمہ دار شخصیت پر کتاب لکھ رہے ہیں تو اس میں حقیقت کا اظہاریہ ہو، نام و نمود نمائش کم ہونا چاہیے، اور مجھے آپ سے یقین ہے کہ آپ مسلم امہ کو موجودہ سرکار سے بھی اور ہمیشہ کے لیے بھی رسوا ہونے سے آپ بچائیں گے، چونکہ ہوتا یوں ہے کہ کوئی بھی جب سرکار آتی ہے تو سرکار کا جو اصل مدعا ہوتا ہے وہ وہ ووٹ حاصل کرنا بے ہوتا ہے، شک ووٹ کی بنیاد پر وہ کام کرتے ہیں۔ بے شک مسلمانوں کو بھی اپنے نظریات میں تبدیلی لانی چاہیے جی کہ جہاں بی جے پی اگر مسلم سپورٹ پارٹی آپ نہیں سمجھتے ہیں تو کانگریس بھی تو مسلم سپورٹ پارٹی نہیں ہے، وجہ فرمایا آپ نے۔ اور جس طرح سے کانگریس نے ہمارے مسلم لیڈران کے ساتھ استحصال کیا، جو ہمارے بڑے لیڈر ہیں جو پارلیمنٹ میں جا سکتے ہیں، ان کو کانگریس نے بنیادی طور پر سیٹ نہ دے کر کے اپنی ان پارٹی کے افراد کو سیٹ دیا جو ان کے ساتھ ضم ہوئے۔ تو کانگریس نے بھی مسلمانوں کے ساتھ کم زیادتیاں نہیں کی ہے، بلکہ مسلمانوں کے ساتھ نہیں، میں تو کہوں گا تمام مذاہب کے لوگوں کے ساتھ کانگریس نے ایک طرح سے دھوکہ کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر یا ملک کے لیے نریندر مودی جی کو لایا، اور لا کر کے اس میں بھی ہمارے اور آپ کے لیے ایک دعوت اصلاح ہے کہ وہ چیز جن سے ہمیں دور رہنی چاہیے خود کو دور رکھنا چاہیے، اور ملک کی ترقی اور اس کے روز افزوں اسے کیا کہہ سکتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے نوجوانوں کو آگے بڑھانے کے لیے، خاص طور سے ہماری وہ بیٹیاں جنہیں دبایا جاتا ہے، کام کرنے سے انہیں اعلیٰ تعلیم سے روکا جاتا ہے، ایسی بیٹیوں کے لیے نریندر مودی جی نے جو کام کیا ہے اور جو نعرہ دیا ہے بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، اچھا، تو میں ایسے نعروں کی تائید کرتا ہوں، اور میں باضابطہ انہیں مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ اچھے کاموں کے ذریعے خود کو پیش کیجئے، اور آپ کے وہ لیڈران جو اپنے روزمرہ بیان کے ذریعہ جو مسلم مخالف بیان آ رہے ہیں آپ ان کی نکیل کسیں۔ میں نریندر مودی جی سے گزارش کروں گا کہ ابھی حالیہ دنوں جو جنتر منتر پر ملے کاٹے جائیں گے، یہ ایسے نعروں سے بچنا چاہیے، چونکہ ملک جتنا کسی ایک ہندو بھائی کا ہے اتنا ہی ہمارا ہے، اور اچھا سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ ہم اسی مٹی سے پیدا ہوئے ہیں اور ہم اسی مٹی میں دفنائے جاتے ہیں، تو ہم ملک کے اس مٹی کا بہت ہی اہم حصہ ہے، جز ہے، لہذا میں گزارش کروں گا کہ آپ کے ذریعے آپ پہنچائیں نریندر مودی جی کے تک یہ بات کہ ملک میں ملی مذہبی مسلکی اتحاد کو باقی رکھتے ہوئے تمام مذاہب کے ان کے احکامات کو باضابطہ فالو کیے جائیں، اور ہر مذہب کے لوگوں کو اپنے مذہب کی ادائیگی میں انہیں آزاد رکھا جائے۔ مذہبی دخیل اگر گورنمنٹ نہ ہو تو میں سمجھتا ہوں وہ سرکار بہت دنوں تک کام کر سکتی ہے۔ السلام علیکم۔ بہت بہتر حضرت آپ نے بات بتائی ہے، اور انشاءاللہ آپ نے ابھی جو کہا ہے کہ کچھ چیزیں ان تک پہنچائی جائے، تو انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی باتیں ہمارے وزیر اعظم تک ہم پورے طریقے سے پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔